अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरी के एक और एपिसोड में आप सभी को खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जैसे भी हो बहुत अच्छे होंगे। तो अगर आपके साथ कोई ऐसी कहानी है तो आप इस दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे शेयर कर सकते हैं। तो आज ये कहानी हमारे साथ अहमद नामी एक लड़के ने शेयर की है। अहमद अपने कुछ दोस्तों की एक कहानी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं कि कैसे उनके कज़न की शादी थी, लेकिन वो खुद नहीं गया, लेकिन उसने अपने दोस्तों को वहाँ पर भेज दिया। वो शादी डडियाल में थी। आपको मालूम होगा कि डडियाल की सड़कें भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो रात को 9-10 बजे वहाँ से निकलते हैं शादी अटेंड करने के बाद। तो रास्ते में उनकी न्यू बाइक पंचर हो जाती है। तो अब पंचरी वाला तो रास्ते में मिलेगा नहीं, क्योंकि एक तो रात का टाइम है और डडियाल का ऐसे और वो ऐसे डडियाल के ऐसे सड़क पर जा रहा था कि वहाँ पर कुछ भी नहीं था। तो आगे चलते-चलते उसे एक आदमी मिल जाता है। अब वो एक आदमी था या कोई और चीज़ थी, ये आपको वीडियो के अंदर ही मालूम हो जाएगा कि वो क्या थी। वो उसे कब्रिस्तान के इलाके की तरफ जाने को कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ, यहाँ पर तुम्हें पंचरी वाला भी मिल जाएगा, और अगर वो ना मिले तो मैं स्टे करने के लिए कोई जगह मिल जाएगी। लेकिन जब वो कब्रिस्तान की तरफ पहुंच जाते हैं तो उन पर एक ऐसी खौफनाक चीज़ हमला करती है जो आपको वीडियो में आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की इस कहानी को। ये कहानी डडियाल कश्मीर वाली साइड की है और ये कहानी तकरीबन 2014 की है और अब इसको तकरीबन 11 साल हो चुके हैं। तो ये कहानी जिसने सेंड की है उसका एक दोस्त था अहमद, उसकी कज़न की शादी थी। तो जिसने ये कहानी सेंड की है उसने कहा कि मैं खुद इस शादी पर नहीं जाना चाहता था। तो अहमद ने कहा कि मैं और मेरा दोस्त कुलदीप, तो अहमद ने उस वक़्त नई बाइक निकाली थी। तो उसने कहा कि मैं और मेरा एक दोस्त कुलदीप, हम दोनों चले जाएँगे, साथ-साथ हमारी बाइक की रनिंग भी हो जाएगी और हम शादी भी अटेंड कर लेंगे। तो उन दोनों ने मोटरसाइकिल निकाली और वो शादी के लिए निकल गए। उन्होंने शादी अटेंड की, मेहंदी अटेंड की और बारात के साथ गए। जब वो बारात वापस आई तो रात के तकरीबन 9-10 बजे का टाइम था। उन्होंने खाना खाया और फिर उसने कुलदीप से कहा कि यार चल अब निकलते हैं। सुबह काम पर भी जाना है, वैसे ही 2-3 छुट्टियाँ हो चुकी हैं। तो उन्होंने मोटरसाइकिल निकाली और रवाना हो गए अपने घर की तरफ। आप में से जो डडियाल के रहने वाले होंगे उन्हें पता होगा कि वहाँ के डडियाल के सड़कों में चढ़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हैं। वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल मोड़ आते हैं। तो एक जगह पर आकर उनकी मोटरसाइकिल पंचर हो गई। अच्छा, यहाँ पर लाइट भी चली गई, इस वजह से पीछे जो लाइट मैंने लगाई हुई थी वो भी बंद हो गई। तो कहानी की तरफ वो लोग हैरान हो गए कि यार ये नई बाइक है और इस तरह अचानक कैसे पंचर हो सकती है। तो खैर उसने कुलदीप से कहा कि आगे पीछे देखते हैं, हो सकता है कोई पंचरी वाला मिल जाए। तो कुलदीप जो पीछे बैठा हुआ था उसने उसने देखा कि अहमद के पीछे एक आदमी खड़ा है। लेकिन जैसे ही अहमद ने पीछे देखा तो वहाँ पर कोई भी ना था। तो अहमद कहने लगा कि यार अभी एक अच्छा खासा लंबा आदमी तेरे पीछे खड़ा था। वो अचानक से जड़ियों से निकला और पलक झपकते ही गायब हो गया। तो अहमद कहने लगा कि यार रात का टाइम है, हो सकता है तुम्हें वहम हुआ हो। तो कुलदीप ने भी ज़्यादा बहस नहीं की, उसने भी कहा हो सकता है मेरा वहम हो, और वो आगे की तरफ रवाना हो गए। अब यहाँ पर अहमद अपनी बाइक को आगे की तरफ घसीट रहा था। उसे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने बाइक को पीछे से पकड़ा हो या कोई बाइक के पीछे बैठा हुआ हो। तो उसने एकदम से कुलदीप की तरफ देखा और कहा कि बाइक तूने पकड़ी है? तो उसने कहा कि यार मैं तेरे साथ-साथ ही चल रहा हूँ, मैंने बाइक को किस तरीके से पकड़ी है? तो उसने कहा कि शायद यार मुझे भी वहम हुआ है। तो उसने मोटरसाइकिल को एक झटका दिया तो वो वापस हल्की हो गई। तो उसने कहा कि यार शायद मुझे भी वहम हुआ है। तो खैर वो दोनों आगे की तरफ निकले और आगे जाकर एक दुकान उनको नज़र आई, जिसके दरवाजे वगैरह भी नहीं थे। और वहाँ से एक आदमी निकला और उसने कहा कि "ए आदमज़ात, तू यहाँ क्या कर रहा है?" तो वो लोग कहते हैं कि हमें ये बात बहुत अजीब लगी कि ये तो ये आपकी बोली भी नहीं है, ये आदमज़ात हमें क्यों बोल रहा है? तो खैर उन्होंने इस बात को इग्नोर किया और उससे कहा कि हमारी मोटरसाइकिल पंचर हो गई है, क्या यहाँ पर कोई मोटरसाइकिल बनाने वाला है? तो उसने एक रास्ता जो जंगल की तरफ जा रहा था उस तरफ इशारा किया और कहा कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ। अगर तुम्हें कोई पंचरी वाला ना भी मिले तो तुम्हें स्टे करने के लिए कोई जगह मिल जाएगी। तो उसने कहा कि क्योंकि यहाँ पर अक्सर चोरी वगैरह भी बहुत होती है, तो आपको कोई मसला ना बन जाए, इस वजह से इस रास्ते पर आप लोग चले जाएं। तो उसकी एक बात बहुत घबराने वाली थी, उसकी आवाज़ बहुत भारी थी। वो एक आम इंसान की तरह आवाज़ नहीं थी और वो
اپنی پلکی بالکل ہی نہیں چپک رہا تھا۔ خیر ہم ڈرے تو ضرور، لیکن میرے فرنٹ پاکٹ میں آیت الکرسی تھی اور درود شریف بھی میں ساتھ ساتھ پڑھ رہا تھا۔ کلدیپ بھی اپنے مذہب کے لحاظ سے جو اس کو آتا تھا وہ پڑھ رہا تھا۔ ہم اس راستے کی طرف نکل گئے جس کی طرف اس نے کہا تھا، اور تھوڑا سا آگے جا کر جب ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ آدمی غائب ہو چکا تھا۔ خیر ہم تھوڑا سا آگے گئے تو یہاں پر ایک قبرستان شروع ہوا، تو ہم خوش ہو گئے کہ قبرستان ہے تو شاید آبادی بھی یہاں پر آگے ضرور ہوگی۔ لیکن حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ اس قبرستان میں بہت ہی کم قبریں تھے، اور پھر جیسے ہی ہم تھوڑا سا آگے گئے تو ایک کھلا سا میدان آ گیا، اور وہاں پر جو نظارہ ہم نے دیکھا ہمارے ہوش اڑ گئے۔ وہاں پر اس میدان میں کچھ بچے تھے جو کھیل رہے تھے، اور وہ پتہ نہیں کون سی زبان تھی، عجیب سی زبان میں کچھ بول رہے تھے۔ تو اب ہم یہاں پر رک گئے اور سوچنے لگے کہ یار ابھی آگے جائے یا پیچھے جائے۔ تو ہم نے ہمت کی اور تھوڑا سا آگے گئے تو احمد کہتا ہے کہ میرے پاؤں کے ساتھ ایک چیز ٹکرائی جس نے ٹھک کی طرح آواز کی، اور اس کی آواز جیسے ہی میدان میں گئی تو ایک دم سے بالکل خاموشی چھا گئی۔ اب ہم ڈر گئے اور وہاں سے بھاگنے لگے۔ میں نے اپنی بائک کو احمد کہتا ہے کہ میں نے اپنی بائک کو گھسیٹا اور وہاں سے بہت دور نکل گئے۔ تو پیچھے سے ایک آواز آئی کہ اگر تم لوگ پیچھے نہ دیکھتے تو ہو سکتا تھا تمہارا نقصان نہ ہوتا، لیکن اب تم لوگوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ تو جیسے ہی وہ آواز آئی تو ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پیچھے ایک چیز کھڑی تھی جس کا بہت ہی بڑا لمبا قد تھا، اور اس کے بڑے بڑے بال تھے اور بڑے بڑے ناخن تھے۔ اس کے پاؤں الٹے تھے یا سیدھے تھے یہ بالکل نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے اچانک ہمارے اوپر حملہ کر دیا، اور ہم اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ ہمیں پتہ نہیں وہیں پر بے ہوش ہو گئے۔ ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے ساتھ اس نے کیا کیا یا کیا نہیں۔ صبح یہاں سے کچھ لوگ گزر رہے تھے تو انہوں نے ہمیں اٹھایا۔ ہمارے جسم کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں تھا جس پر ناخن کے نشان نہ ہو۔ تو خیر وہاں پر تو کوئی اسپتال وغیرہ نہیں تھا، تو ان لوگوں نے ہمیں اس علاقے کے کوئی حکیم تھے یا کیا تھے اس کے پاس لے گئے، اور انہوں نے ہمیں اپنی طرف سے مرہم پٹی کی، اور ہمیں کہا کہ بیٹا تم لوگ رات کو یہاں کیا کر رہے تھے؟ ہم نے ان سے کچھ بھی نہیں کہا، بس اتنا ہی کہا کہ ہم رات کو یہاں پر ایک شادی پر آئے تھے اور رات کو یہاں سے گزر رہے تھے۔ اور اس نے بھی کوئی اور بات نہیں پوچھی، اور اس نے کہا کہ آپ لوگ پاگل تھے، آپ لوگ یہاں کیا کرنے آئے تھے؟ تو اس نے ان سے کہا کہ آپ لوگ پاگل تھے جو رات کو یہاں سے گزر رہے تھے۔ آپ لوگوں کو کس نے کہا یا رات کو یہاں سے گزرنے کا؟ شکر کرو ان چیزوں نے تمہاری جان چھوڑ دی۔ ہم لوگ اکھا بکھا رہ گئے کہ انہیں کیسے پتا۔ تو ہم نے ان سے پوچھا کہ کن چیزوں نے؟ تو اس نے کہا کہ جنات نے، اور جن چیزوں نے تم پر حملہ کیا ہے اس نے۔ تو ہم نے ان سے پوچھا کہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ کن چیزوں نے ہم پر حملہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ بیٹا یہ ایک ہانٹیڈ علاقہ ہے، یہاں پر رات کے وقت ہم اپنے بچوں کو گھر سے باہر جانے نہیں دیتے، اور تم لوگ یہاں سے گزر رہے تھے۔ کیا تم لوگوں کو اس علاقے کے بارے میں پتہ نہیں ہے اور تم لوگ یہاں پر پھر رہے ہوں؟ تمہیں نہیں پتا کہ یہ چیزیں کتنی خطرناک ہو سکتی ہے؟ تو ہم نے ان سے کہا کہ انکل جی ہمیں پتہ نہیں تھا، ہم لوگ ڈڈیال سے یہاں پر شادی کے لیے آئے تھے، اور ہم رات کو لیٹ ہو گئے، اس وجہ سے ہم لیٹ نائٹ کو یہاں سے شادی سے نکل کر گھر کی طرف جا رہے تھے۔ راستے میں ہماری بائک پنچر ہو گئی، تو ہمیں ایک آدمی ملا جس نے ہمیں اس راستے کے بارے میں بتایا کہ تم اس راستے پر چلے جاؤ، تمہیں پنچر والا بھی مل جائے گا اور سٹے کرنے کے لیے جگہ بھی مل جائے گی۔ تو اس نے کہا کہ جس نے تمہیں راستہ بتایا ہے، جو تمہیں راستے میں ملا تھا، وہ بھی کوئی انسان نہیں تھا، اور جس نے تم پر حملہ کیا ہے وہ اتنی آسانی سے تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ تو اس نے ہمیں ایک امام صاحب کے پاس لے گیا جو وہاں پر کافی مشہور تھا اور اکثر علاج وغیرہ کے لیے گھر سے باہر رہتا تھا۔ اس نے کہا کہ شکر کرو آج میں یہاں پر موجود ہوں۔ پھر انہوں نے پانی کے اوپر دم کر کے ہمیں پلایا تھا کہ ہمارا خوف جو ہے وہ تھوڑا سا کم ہو جائے، اور پھر اس نے کچھ تعویذ وغیرہ بنا کر دی اور ہمیں دیا۔ تو اس نے ہمیں بتایا کہ تمہارے ساتھ کوئی درود شریف یا کوئی چیز تھی جس کی وجہ سے تمہاری جان بچ گئی، ورنہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ رات کے وقت کوئی یہاں سے گزرے اور صبح تک وہ مخلوق اس کو زندہ چھوڑتے۔ تو ہم لوگ واپس اپنے گھر کی طرف نکلے، اور اس واقعے سے متاثر ہو کر کلدیپ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ تو یہ تھی ایک کہانی جو ہمارے ساتھ ایک لڑکے نے شیئر کی تھی۔ تو بہت شکریہ آپ نے اپنی کہانی ہم سے شیئر کی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں دوسری ویڈیو کے ساتھ، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔